हाथी के दांत दिखाने की और खाने की ओर। पीपल्स पार्टी की ग्रीवेंसेस हो सकती हैं, उनकी इलेक्टोरल किसी भी चीज के ऊपर ग्रीवेंसेस हो सकती हैं, लेकिन वो ग्रीवेंसेस उनकी अपनी जमात के साथ हों। प्राइम मिनिस्टर उनका, मिनिस्टर्स उनके, काबीना उनकी और बंदे उनके, लगाए हुए बंदे उनके। उन्होंने बात की, धांधली की आवाज आई, बिल्कुल आई। किसकी हल्के से आई? चौधरी यासीन साहब के। बंदे कहाँ से पकड़े गए? चौधरी यासीन के हल्के में। उनके जो अगेंस्ट था कैंडिडेट, वो किस पार्टी का था? हमारा फातेह नाम था उसका, यंग कैंडिडेट था। तो आपको तो अगर बू या जो शोर आ रहा है वो तो धांधली की इनसे आ रही है। देखिए, कश्मीर के लोगों ने और इन सीटों के लोगों ने, उन्होंने सिर्फ बातों की सियासत को पीछे छोड़कर तामीर और तरक्की का साथ दिया है। वो समझते हैं और चाहते हैं कि वफाक उनके साथ खड़ी हो और उनको सपोर्ट करे। और जिस तरह हमने अपना डेवलपमेंट का मंशूर पूरे पाकिस्तान में उसका जाल बिछाया हुआ है, उसकी जो रिफ्लेक्शन है वो कश्मीर में भी नजर आए। अब मेरे भाई, दोस्त, कुलीग्स पीपल्स पार्टी के जो हैं, वो अब ये तो नहीं कह सकते कि हम कश्मीर को लाड़काना बनाएंगे। क्या वो ये कह सकते हैं कश्मीर को हम सिंध बनाएंगे? कश्मीर की रोडों का हम सिंध की रोडों वाला हाल करेंगे? कश्मीर का जो पानी का मसला है वो हम टैंकर माफिया के हवाले कर देंगे? कश्मीर की जो बिजली का मसला है वो कराची जैसी तारें आपको नजर आएंगी। तो जब हम अपनी कॉम्पिटेंस या अपनी उन चीजों के ऊपर पॉलिटिक्स करते हैं जो हमारी जो स्ट्रेंथ है, तो इनको लगता है कि हम इनके ऊपर तनकीद कर रहे हैं और फिर इनके गिले शुरू हो जाते हैं। लेकिन इलेक्टोरल प्रोसेस की जो अभी आजकल गर्मी या हीट बरसाई जा रही है, वो टेम्पररी है। वसीतर मफाद के लिए और मुल्की मफाद के लिए हम इकट्ठे हैं। इंशाल्लाह इकट्ठे ही आगे चलेंगे और जो इनके ग्रीवेंसेस हैं वो इलेक्शन के बाद इंशाल्लाह हल हो जाएंगे। राना साहब। चलें जी, आपने बड़ी अच्छी बात की कि इलेक्शन के बाद हल हो जाएंगे। उन्होंने 2 अगस्त तक का टाइम दिया आप लोगों को। चलें, ये तो हो गए बिलावल साहब। मिनिस्टर साहब, आज मोहसिन नकवी साहब की तकरीर जो है वो बड़ी कमाल है, बड़ी डिस्कस हो रही है और इस निज़ाम पे उन्होंने बिल्कुल खुल डुल के बात की है और ये भी कहा है कि जब काकरोच निकल आए तो फिर सब कुछ उलट देंगे। तो मोहसिन नकवी साहब की तकरीर पे आप क्या कहेंगे? देखिए, जो मोहसिन नकवी साहब बात कर रहे हैं, कुछ हद तक हम भी काफ़ी अरसे से वो बात कर रहे हैं और हम सब यकजुबान होकर बात कर रहे हैं कि जमहूरी निज़ाम पाकिस्तान को मजबूत करेगा। लेकिन कौन सा जमहूरी निज़ाम? वो निज़ाम जिसमें आपने 18वीं तरमीम का में वादा किया था, वो निज़ाम जिसका आपने वादा तो किया लेकिन आप लिख नहीं सके, और वो है डेलीगेशन एंड डेवोल्यूशन ऑफ पावर। जो स्पिरिट थी, जो 14 नुकात जो मीनार पाकिस्तान में थे, उसकी हकीकत में रहनुमाई थी। आपने छोटे यूनिट्स बनाने हैं अगर आप पाकिस्तान को मजबूत करना चाहते हैं। आपने डेलीगेशन और डेवोल्यूशन का प्रोसेस इवॉल्व करके आपने उसको लेकर आगे जाना है अगर आप चाहते हैं कि चीज़ें बेहतरी से और स्पीडी हल हो। पाकिस्तान के जो बिजनेसमैन हैं वो, उनको आपने हिफाजत देनी है। आप जो डिलीवरेंस के ऊपर सियासत करता है उसकी जगह होनी चाहिए, और जो सिर्फ बातों की सियासत करता है, तनकीद, तफरीक और नफरत की, उनको पीछे छोड़ना चाहिए। तो ये तमाम वो चीज़ें हैं, वो नुकात हैं जो हम काफ़ी अरसे से बात कर रहे हैं, और हम इनको जब दोबारा मोहसिन नकवी साहब ने इनको रीइटरेट किया, तो रीइटरेट किया इसलिए कि पीपल्स पार्टी और वो जमातें वर शाय ऑफ दीज अमेंडमेंट्स, वर शाय की चीज़ों को इन चीज़ों को इनकॉर्पोरेट नहीं करना चाहिए या नहीं किया जाए डेलीगेशन एंड डेवोल्यूशन ऑफ पावर को। तो उनको समझाने के लिए या उनके लिए ये मैसेज है कि चीज़ें, इस निज़ाम को बेहतर करने की ज़रूरत है, मजबूत करने की ज़रूरत है, और वो हमारे साथ मदद करें और हमारे साथ चलें। साकिब साहब। अच्छा, ये बताइएगा सर कि जो एक तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के हवाले से कि उन्होंने आज भी सख्त जो है वो तनकीद भी की, पीटीआई के साथ हाथ मिलाने की भी बात की। आपको लगता है कि अगले जो 2 फेज़ हैं उनमें इलेक्शंस ऐसे होंगे कि जो काबिल कबूल हों, यानी कि उनको कहा जाए कि इसमें कोई रिगिंग नहीं हुई, और उसमें क्योंकि मुहाजिरीन की नशिस्तों पर भी इलेक्शन होना है तो वो नज़र आ रहा है। और राना सनाउल्लाह साहब ने पहले भी कहा था, जिस पे बड़ा मसला भी बना था कि वो तो जेब में लेकर निकलते हैं।
تو آپ کو لگتا ہے کہ چیزیں سموتھلی آگے بڑھ جائیں گی؟ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کا کوئی معاملہ نہیں ہوگا، بلکہ آپ کے ہی الفاظ ہیں کہ پیپلز پارٹی پرانی تنخواہ پہ وہ جو ہے وہ جاری رکھے گی اور وہ آپ کو بھی فارم 47 کا تانا نہیں دیں گے؟ دیکھیں، جہاں تک آپ نے رانا صاحب کی بات کی تو رانا صاحب نے اس کے اوپر اپنی وضاحت 2-3 دفعہ پیش کر دی کہ میں نے یہ لفظ نہیں کہے کہ 11 سیٹیں ہم اپنی جیب میں لے کر چل رہے ہیں، اور انہوں نے ملٹیپل ٹائمز کی، انہوں نے کل جیو میں بھی کی، پرسوں 2 اور چانس تھے وہاں بھی انہوں نے کی۔ تو جہاں تک بات ہے دیکھیں مہاجر سیٹوں کی، تو آج اگر کشمیر کے جموں اور آکوپائڈ کشمیری جو پاکستان میں رہتے ہیں، اگر ان کی کوئی آواز ہے تو ہم ہیں، اگر ان کا کیس کوئی لڑ ہے تو ہم لڑے ہیں، اگر اس کا جو برانٹ لے رہا ہے تو ہم لڑے ہیں، اور ان کے ساتھ یک زبان ہو کر یک کندھا کھڑے لگا کر ہم ان کے ساتھ لگے ہیں، اور ہم نے ان کو یہ وعدہ کیا ہے کہ ہم آپ کو دیوار سے لگنے نہیں دیں گے۔ وہ آواز جو ہندوستان نے بند کرنے کی کوشش کی، وہ آواز جو انڈیا کے فیشسٹ مائنڈ سیٹ والوں نے بند کرنے کی کوشش کی، ہم اس کو بند نہیں ہونے دیں گے۔ ہم کشمیریوں کی آواز ہیں، اور وہ جو مہاجر سیٹس ہیں، وہ لوگ جو پاکستان میں اپنے جان مال کی قربانی دے کر یہاں آئے ہیں، ان کی آواز ہم ختم نہیں ہونے دیں گے۔ ہم ان کے ساتھ ہیں، اور ہمیں امید ہے انشاءاللہ میرا رب چاہے گا کہ ہم وہ سیٹیں بھی جس طرح یہ ہم نے کلین میجورٹی کے ساتھ جیتی ہیں، ہم وہ بھی جیتیں گے۔ دیکھیں، جس نے رونا ہے نا تو وہ تو روئے گا، اس کا کوئی حل نہیں ہے، لیکن ہم پرفارمنس بیس کے اوپر سیاست کرتے ہیں، کارکردگی کی بنیاد کے اوپر ووٹ مانگ رہے ہیں، نہ نفرت کی بنیاد کے اوپر، نہ تفریق اور نہ صوبہ کارڈ کھیل رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم جیتیں گے، اور یہ جیت جو ہے میاں نواز شریف کی اور پاکستان مسلم لیگ نون کی ہوگی۔ ٹھیک ہے۔ اچھا بیرسٹر صاحب، آپ نے کہا کہ محسن نقوی صاحب جو پیغام دے رہے تھے وہ آپ کے مخالفین کو، یا چلیں پیپلز پارٹی کو یا دوسروں کو دے رہے تھے، لیکن انہوں نے کہا کہ پاکستان کے عوام کی رائے لیں۔ وہ کیا چاہتے ہیں؟ رائے سر اپوزیشن نے تو نہیں لینی، پیپلز پارٹی نے تو نہیں لینی، حکومت نے رائے لینی ہوتی ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اسٹوڈنٹس کو اسٹائپنڈ دے کے یا پھر ٹیبلٹس دے کے آپ خوش کر لیں گے تو اب ایسا بھی نہیں ہوگا۔ سر لیپ ٹاپس نون لیگ دیتی ہے، نون لیگ کی حکومت دیتی ہے، ہمیشہ کریڈٹ بھی لیتی ہے، نہ لیپ ٹاپس نہ ٹیبلٹس کوئی اور پارٹی دیتی ہے۔ لگتا تو ایسے ہی تھا کہ پیغام آپ لوگوں کے لیے ہے۔ سر اگر کسی اور نے ٹیبلٹس یا لیپ ٹاپ دیے ہیں تو وہ بھی ہمیں بتا دیں۔ دیکھیں، ہمارے لیے کیا، ہی از پارٹ اینڈ پارشل، اور وہ جو بات کر رہے ہیں، میں نے جس طرح پہلے کہا کہ نوجوان ینگ لوگوں کے مسئلے ہیں، مطلب آپ کے جو ایک سسٹم میں نوکریاں نہیں ہیں، آپ کی گروتھ ڈریون اکانومی نہیں تھی، آپ سٹیبلٹی کے اوپر جا رہے تھے، آپ کے جو IMF کا ایک پریشر تھا، آپ آہستہ آہستہ اس پریشر سے باہر نکل رہے ہیں، آپ نے سٹیبلٹی کی طرف آپ چلے گئے ہیں۔ انشاءاللہ آپ اگلا بجٹ بغیر IMF کے ہوگا، آپ کی اپنی شرائط ہوں گی جس میں مارکیٹ کی گروتھ ہوگی، اور وہ لوگ جن کی ہم بات کر رہے ہیں، اور وہ لوگ جن کی محسن نقوی صاحب بھی بات کر رہے ہیں، ان کو جو ان کا ڈیو شیئر ہے انشاءاللہ وہ بھی ملے گا، ان کے لیے اپرچونٹیز بھی ہوں گی، اور چیزیں بہتر ہوں گی۔ دیکھیں، جب تنقید کر رہے ہیں تو یہاں تنقید برائے تنقید نہیں ہے، تنقید برائے اصلاح ہے، اور جب آپ اپنی سیلف اکاؤنٹیبلٹی یا سیلف اپنے آپ کی ایویلیویشن کرتے ہیں تو اس میں آپ کی جو اپنی کوتاہیاں ہوتے ہیں ان کو آپ ہائی لائٹ کرتے ہیں، اور موقع کی مناسبت کے ساتھ آپ بولتے ہیں۔ اگر میں کسی علاقے میں MNA ہوں، اور میں اگر یہ بات کروں کہ میں نے اس علاقے سے میک شور کرنا ہے جو کرپشن کی دکانیں لگی ہوئی ہیں وہ ختم کرنی ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں کسی ایک فرد واحد کے اوپر تنقید کر رہا ہوں، میں ایک اوور آل سیٹ اپ اور سسٹم کو بہتر کرنے کی بات کر رہا ہوں جس کی ضرورت ہوتی ہے، اور اپنا موازنہ کرنا یا اپنی سیلف جو اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے وہ ہمیشہ ہونی بھی چاہیے، اور بہتر بھی ہوتی ہے۔ وہ ہسبینڈ اینڈ وائف کا ریلیشن شپ ہو، ایز اے لیڈر ہو، ایز اے فیملی ہو، ایز اے گھر ہو، ایز اے انسٹیٹیوشن ہو، دیٹ از آلویز بینیفیشل۔